अस्सलाम वालेकुम जी, सलवात अलबात। उम्मीद है आप खराफिज से होंगे। ये हमारा हम का शेर नंबर 3 है। हम इसकी तशरीह करते हैं। वो कहते हैं कि किसके लिए नुजूम बकफ है रविश रविश, बाबे शुहूद किसका खुला है उफुक उफुक। बहुत प्यारा शेर है। पहले हम इसके मुश्किल अल्फाज के मतलब देख लेते हैं। नुजूम का मतलब सितारे, वाहिद इसका नजम है और नुजूम जमा है, इसका मतलब सितारे। बकफ हाथ में लिया, कफ कहते हैं हथेली को, तो बकफ का मतलब हाथ में लिए हुए। रविश का मतलब रास्ता। बाबे शुहूद मुशाहिदे का दरवाजा, देखने और हकीकत तक पहुंचने का जरिया। शुहूद का मतलब चीजों का सामने मौजूद होना और हाजिर होना और मुशाहिदा करना। मुशाहिदे, बाबे शुहूद का बाब का मतलब दरवाजा, कि अल्लाह ताला ने अपने मुशाहिदे का दरवाजा हमारे लिए खोला हुआ है कि आओ हकीकतों का और चीजों का मुशाहिदा करो और मेरी नेमतों को देखो और फिर उसकी हकीकत तक पहुंचने की कोशिश करो। और उसकी हकीकत क्या है? वो अल्लाह ताला की जात है। अब ये शेर जरा मुश्किल है, इसको तवज्जो कीजिएगा। कहते हैं किसके लिए नुजूम बकफ है रविश रविश। शायर कहता है कि आसमान पर जब मैं देखता हूं तो मुझे ऐसे नजर आता है कि जैसे आसमान पर बहुत सारे रास्ते हैं, बहुत सारी सड़कें बनी हुई हैं, बहुत सारे रास्ते हैं और वो सारे के सारे रास्ते रोशन हैं। किससे रोशन हैं? सितारों से रोशन है। जिस तरह हमारे रास्तों के ऊपर लाइटें लगी होती हैं और हमारे यहाँ पर स्ट्रीट लाइट्स लगी होती हैं और पूरा रास्ता बहुत खूबसूरत नजर आ रहा होता है कि रोशनी से जगमगा रहा होता है। तो शायर कह रहा है कि आसमान के ऊपर जो रास्ते हैं, पूरा आसमान रात के वक्त सितारों से ऐसे भरा नजर आ रहा होता है कि जैसे ये रास्ते हैं और इन रास्तों ने अपने हाथों में सितारों को थामा हुआ है। क्या मतलब? कि जैसे रास्ते हैं, रास्तों के ऊपर जगह जगह तरतीब के साथ कितारों की सूरत में सितारे मौजूद हैं और वो चमक रहे हैं। वो कह रहे हैं ये इतना बड़ा निज़ाम, इतनी बड़ी लाइटिंग का निज़ाम, इतने रोशनियों का निज़ाम और इतने सारे जो है वो आसमान के ऊपर सारे अंधेरे के अंदर रोशनियां रोशनियां, ये किसके लिए हैं? ये अल्लाह ताला के लिए हैं। ये किसकी निशानी है? ये अल्लाह ताला की जात की निशानी है। ये उस तक पहुंचने का, हम इनको देखकर, इतनी बड़ी निशानियों को देखकर इंसान अल्लाह ताला की जात तक पहुंच जाता है कि वाकई इतनी बड़ी हकीकत को पैदा करने वाला कौन है? वो अल्लाह ताला की जात है। दूसरा कह रहे हैं बाबे शुहूद किसका खुला है उफुक उफुक। ये बड़ी गहरी बात है। शायर कहता है कि ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने अपना हमें हुक्म दे दिया, ऑर्डर दे दिया कि तुम मेरी बात मानो और मैं तुम्हारा खुदा हूं, बस जो है इसके अलावा और कोई बात नहीं की। बल्कि शायर कह रहा है कि अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों का और अपनी कुदरतों का दरवाजे हमारे लिए खोल दिए और अल्लाह पाक ने दुनिया में बेशुमार नेमतें पैदा कर दी और निशानियां पैदा कर दी और उसकी तरफ अल्लाह पाक हमें दावत दे रहा है कि तुम आओ और आकर मेरी निशानियों का मुशाहिदा करो और इनको गौर से देखो और इनकी हकीकत तक पहुंच जाओ। और उनकी हकीकत तक पहुंचना क्या होगा? कि जो आदमी उसकी हकीकत तक पहुंच जाएगा वो अल्लाह ताला को पालेगा। मिसाल के तौर पर एक आदमी ने गौर किया कि आसमान से बारिश बरस रही है। वो बारिश का बरसना और बारिश का अपनी जगह तक पहुंच जाना, आसमान के ऊपर बादलों का बनना, बादलों के अंदर पानी का उठाना बादलों का और जगह जगह जाकर बरसाना, ये इतना जबरदस्त निज़ाम था कि उसने इसको देखा और देखकर वो आखिर सोचता रहा, आखिर वो इस नतीजे पर पहुंचा कि इतना जबरदस्त निज़ाम जो है ये किसी जात ने बनाया। और वो कौन जात है? वो अल्लाह ताला की जात है। तो उसको अल्लाह पाक का तारुफ हो गया। तो शायर ये कह रहा है कि अल्लाह ताला ने दुनिया में जितनी भी चीजें बनाई हैं, हमें दुनिया में जितनी निशानियां नजर आ रही हैं, एक आदमी अगर खुदा को नहीं मानता तो अगर वो सही तरह अपनी अकल को इस्तेमाल करे और वो इन निशानियों पर गौर करना शुरू करे तो वो यकीनन अल्लाह ताला की जात तक पहुंच जाएगा, उसको अल्लाह का तारुफ नसीब हो जाएगा। और ये जो मुशाहिदे का दरवाज़ा है और ये गौर करने का दरवाज़ा, ये जो खुला है, ये दरवाज़ा जो है ये हर एक के लिए खुला है और हर एक को खुली इसकी दावत है कि आए और मुशाहिदा करे, मुशाहिदा करके फिर अल्लाह ताला की जात पर ईमान लेकर आए। तो कहते हैं किसके लिए नुजूम बकफ है रविश रविश, कि आसमान पर किसके जो है वो रास्ते सारे सजे हुए हैं, वो किसके लिए हैं? किसके हैं? वो अल्लाह ताला की जात के हैं। और बाबे शुहूद किसका खुला है उफुक उफुक। इसका हम आसान सा इसका मफहूम कर लेते हैं कि आसमान पर सारे रास्ते सितारों से सजे हैं। ये अल्लाह ताला की कुदरत का मुंह बोलता सबूत है। ये पहला मिसरा हो गया। और कायनात में हर तरफ उसकी कुदरत की निशानियां नजर आ रही हैं। देखिए ना, बाबे शुहूद किसका खुला है उफुक उफुक। उफुक उफुक का मतलब हर तरफ, हर सिमत में। उफुक का मतलब हमने पहले पढ़ा कि आसमान का वो किनारा जो हमें जमीन के साथ मिलते हुए दूर दिखाई देता है। तो मतलब ये कि हर तरफ अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां नजर आ रही हैं और इंसान उनका मुशाहिदा कर रहा है। ये किसके लिए है? ये अल्लाह ताला की निशानी है। उम्मीद है आपको ये शेर समझ आया होगा
اور یہ تھوڑا سا مشکل شعر ہے، اگر پھر بھی آپ کو کوئی بات پوچھنا ہو تو پوچھ لیجیے گا۔ اچھا دوسرا اس کے بعد اگلا شعر ہے، کس کے لیے سرود صبا ہے چمن چمن، کس کے لیے نمود ضیا ہے افق افق۔ بڑے پیارے سارے شعر اس کے بہت پیارے ہیں حمد کے۔ سرود صبا، سرود کسے کہتے ہیں؟ سرود کہتے ہیں نغمہ اور گیت، جو ہلکا ہلکا کو مدھر مدھر سا گیت جو ہے نا وہ چل رہا ہو، اس کو کہتے ہیں نغمہ، جو وہ ہو اس کو کہتے ہیں سرود۔ سرود صبا، صبا کسے کہتے ہیں؟ صبح صبح کے وقت جو ٹھنڈی ہوا چلتی ہے اور بڑی پیاری محسوس ہوتی ہے، اس کو صبا کہتے ہیں۔ چمن چمن، چمن کا مطلب باغ گلستان۔ نمود ضیا، روشنی کا ظہور، نمود کا مطلب ہوتا ہے ظاہر ہونا، نظر آنا، اور ضیا کا مطلب روشنی۔ نمود ضیا روشنی کا ظہور، روشنی کی جھلک۔ چمن چمن ہر باغ ہر گلستان۔ شاعر کہتا ہے کس کے لیے سرود صبا ہے چمن چمن، کس کے لیے نمود ضیا ہے افق افق۔ وہ کہتا ہے کہ صبح کے وقت، اب اس کو ہم وہی جو 3 سٹیپس میں ہم اس کو کر لیں گے، پہلے ہم نے مشکل الفاظ کے مطلب کر لیے، اب ہم اس کے مفہوم تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں، بلکہ پہلے ہم اس کا مفہوم دیکھ لیتے ہیں جو ہم نے یہاں پر کیا ہے، کہ صبح کی خوشگوار ہوا کا خوشبودار نغمہ ہر باغ اور ہر گلستان میں پھیلا ہوا ہے، ہر گلستان کو معطر کر رہا ہے۔ یہ جو ہر سو روشنی نظر آ رہی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے۔ شاعر کہہ رہا ہے کہ صبح کے وقت ہر گلستان میں، ہر باغ میں، ہر چمن میں ایک عجیب سی ٹھنڈک کا احساس ہوتا ہے، جو ہوا کے چلنے کے ساتھ ایک ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہاں پر نغمے بکھرے ہوئے ہیں، جیسے ہلکا ہلکا کوئی گیت جو ہے وہ چل رہا ہے، ہوا چلتی ہے اور خوشبو کی مہک اٹھتی ہے، پھولوں کی مہک اٹھتی ہے، اور اس کی ایک آواز ہوتی ہے، پتوں کی ہلنے کی آواز ہوتی ہے، ہوا کی ایک آواز ہوتی ہے۔ یہ منظر ہر انسان کو بہت خوبصورت لگتا ہے، اور یہ آپ دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیں، دنیا کے کسی بھی باغیچے میں چلے جائیں، دنیا کے کسی گلستان میں چلے جائیں، شاعر کہہ رہے ہیں کہ ہر باغ کا، ہر گلستان کا یہی انداز ہوتا ہے کہ اس کے اندر ایسی ہی خوبصورت چیزیں پھیلی ہوتی ہیں، ایسی خوبصورت سا ایک نغمہ سا چل رہا ہوتا ہے وہاں پر۔ ایسا نہیں ہوگا کہ یہاں پر ایسے یہاں پر تو یہ نغمہ ہے اور صبح کے وقت ٹھنڈی ہوا ہے، اور آپ کسی اور ملک میں چلے جائیں وہاں پر صبح کے وقت ٹھنڈی ہوا نہیں ہوگی، بلکہ وہاں کے باغ کے اندر، وہاں کے باغیچے کے اندر بھی ایسا ہی پیارا پیارا گیت چل رہا ہوگا، اور ایسی ہوا جو ہے وہاں پر چل رہی ہوگی۔ تو کہتے ہیں کس کے لیے سرود صبا ہے چمن چمن، کہ ہر چمن میں یہ جو صبح کی ٹھنڈی ہوا کا جو نغمہ ہے، یہ ہر چمن میں پھیلا ہوا ہے، یہ کس کا ہے؟ کس کی نشانی کو ظاہر کر رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی۔ کس کا تعارف کروا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا۔ کہتے ہیں کس کے لیے نمود ضیا ہے افق افق۔ اچھا اب یہ دیکھیں، یہ بڑا پیارا مصرع ہے۔ اب ہم نے افق کا ہم کرتے آ رہے ہیں کہ آسمان کا وہ کنارہ جو ہمیں دور زمین کے ساتھ ملتے ہوئے دکھائی دیتا ہے۔ اب یہی منظر اگر ہم صبح کے وقت دیکھیں تو صبح کے وقت وہاں پر سورج کے نکلنے سے پہلے ایسے بالکل روشنی سی باہر آنا شروع ہوتی ہے، اور اس روشنی کے بعد پھر آہستہ آہستہ سورج جو ہے وہاں سے سر نکالتا ہے، اور پھر ہوتے ہوتے پوری دنیا کے اندر روشنی پھیل جاتی ہے۔ بالکل اسی طرح جب رات ہو جاتی ہے، شام ہوتی ہے، تو افق کے اندر جب سورج چھپتا ہے تو سورج چھپ جانے کے بعد ہلکی ہلکی روشنی وہاں پر پھیلی رہتی ہے۔ وہ شاعر کہہ رہے ہیں کہ یہ جو افق کے اوپر، دور آسمان کے کناروں کے اوپر، پوری دنیا کے اندر جو ایک خاص عجیب سی پیاری سی روشنی پھیلتی ہے، اور آہستہ آہستہ وہ روشنی پورے جہان کو روشن کر دیتی ہے، یہ کس کے لیے ہے؟ یہ کس کی نشانی ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے۔ کس کے لیے نمود ضیا ہے افق افق، کی جو روشنی کی جو جھلک نظر آ رہی ہے، پوری دنیا کو جو روشن کرنے والی اتنی بڑی جو لائٹ اللہ پاک نے ہمیں دی ہوئی ہے، یہ کس کے لیے ہے؟ یہ کس کی نشانی ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے۔ اب دیکھیں نا، ہمیں ایک کمرے کو روشن کرنا ہو، ہمیں گھر کو روشن کرنا ہو، تو ہمیں کتنی محنت کرنی پڑتی ہے، کتنے سارے بلب لگانے پڑتے ہیں، اور اب یہ دیکھ لیں کہ رات کے وقت ہمیں رات کو اپنے کمروں کو روشن کرنے کے لیے کتنی زیادہ ہمیں چیزیں لگانی پڑتی ہیں، تب کہیں جا کے ہم اس پہ کامیاب ہوتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی جو روشنی ہے، وہ جب سورج نکلتا ہے تو پورے جہان کو، پوری دنیا کو وہ ایک ہی سورج کافی ہو جاتا ہے، ہر جگہ پر، کمروں کے اندر، باہر، ہر طرف روشنی روشنی پھیل جاتی ہے۔ یہ جو پورا روشنی کا نظام ہے، یہ جو روشنی ہر طرف پھیلی ہوئی ہے، یہ سارا کس کا نظام ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا ہے۔ یہ دونوں چیزیں، سرود صبا اور نمود ضیا، یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا تعارف کروا رہی ہیں۔ یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہیں۔ ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ شاعر اس شعر کے اندر اللہ تعالیٰ کی قدرت کو بیان کر رہا ہے۔ تو یہ امید ہے آپ کو یہ شعر سمجھ آیا ہوگا۔ تو اگر آپ نے کوئی بات پوچھنی ہے، تو کوئی بات سمجھ نہیں آئے تو ضرور پوچھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔